के करने से कभी हाथ खाली नहीं होते, कभी झोलियां खाली नहीं होती। बस झोलियां खाली से मुराद औलादें, रिस्क, दौलतें, नेमतें। हाथ खाली होने से मुराद कभी ये हाथ मंगता नहीं रहेगा, सदा इसकी झोलियां भी भरे रहेंगे, हाथ भी भरे रहेंगे, रिस्क भी भरा रहेगा। ये बहुत बड़ा ताकतवर अमल है। सदियों पहले मेरे पास इसकी एक तारीख है। एक दरवेश ये अमल करवाते थे और लोग दूर दूर से उनके पास जाते थे। फलां चांद की तारीख में एक दरवेश ने तीन वज़ ज़ैतून का अमल करवाना है। दुनिया दूर दूर से जाती थी और उस अमल में शामिल होती थी, और जो अमल में शामिल होता था वो अपनी वसीयतों में लिखता था या वसीयतें करता था या जाते हुए कहता था, बेटा कभी परेशान न होना, मैं फलां दरवेश के यहाँ तीन वज़ ज़ैतून का अमल करके आया हूँ। अल्लाह तुम्हें पालता भी रहेगा, देता भी रहेगा, रिस्क भी, नेमतें भी देते। वो वसीयतें करता था, वो कहता। इतना ताकतवर ये अमल है। और ये दो खजाने हैं, उसकी मुट्ठियां कभी खाली नहीं रहती, उसके हाथ कभी खाली नहीं रहते। फिर सुकून होकर अपनी दोनों हाथों की मुट्ठियां बंद करके गोद में सामने रखें। मुट्ठियों का रुख आसमान की तरफ होगा, आसमान की तरफ रखेंगे। उंगली का रुख, मुट्ठियां बंद होगी और आसमान की तरफ होगा। जैसे दुआ के दोनों हाथ आसमान की तरफ होते हैं खुले, इस तरह दुआ के ये बंद हाथ आसमान की तरफ हो। मैंने आपके साथ पढ़ना है, आपने मेरे साथ पढ़ना है। वक्त तीन वज़ ज़ैतून, फिर अंगूठा खोल देना है, फिर पढ़ना है, पर दूसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, पर तीसरी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, पर चौथी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है, पर पांचवी उंगली खोल देनी है, फिर पढ़ना है छठी उंगली, सातवीं, आठवीं, नवीं और 10वीं। अब मुट्ठियां बंद करें। और ये अमल हर हालत में कर सकते हैं। मुट्ठियां बंद करें और मेरे साथ पढ़ते रहें। वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। दाएं हाथ का अंगूठा खोल दे। अब फिर पढ़ें वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। मेरी खोद दे शाज़त। फिर पढ़ें वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। तीसरी अंजलि खोल दे। पढ़े फिर वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। 10वीं अंजलि खोल दे। अब दोनों हाथों को दुआ के लिए उठाएं जैसे दुआ करते हैं और जरा ऊंचा ले जाएं। हदीस में साबित है मेरे आका ने बाल दुआएं ऐसी मांगी हैं कि बगल की सफेदियां नजर आई हैं, बगल की सफेदियां नजर आई हैं। ऊपर ले जाकर, सर से भी ऊपर हाथ ले जाकर सर झुकाकर पढ़ें। वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन, गिड़गिड़ा के पढ़ें। वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। विजदान से पढ़ें। वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून, वत्तीन वज़्ज़ैतून। अब इन हथेलियों में दोनों हाथ में फूंक मारें अपनी। अब इसको पूरे बदन पे फेंकें। अपनी नस्लों का तस्वर करें, अपने घर वालों का तस्वर करें, सारी उम्मत का तस्वर करें, पूरे बदन पर इसको। अल्लाह अकबर। क्या मुबारक है आपको, क्या सादत है आपको, क्या बरकत है आपको। आपने वो अमल किया। दरवेश करवाते थे साल में एक दफा। मंजिलें मारते मारते लोग इस अमल को करने जाते थे और जाते हुए, इस दुनिया से जाते हुए वसीयत नसीहत करते थे और अपने घर वालों को तसल्लियां देते थे कि देखो ख्याल करना, तुम परेशान न होना, हमने वत्तीन वज़्ज़ैतून का अमल किया है। अल्लाह गैब से खिलाएगा, पिलाएगा, रिज़्क़, वुसअत, औलाद, नेमतें इंशाअल्लाह अता फरमाए। एक अमल है बहुत ताकत
اور بہت زبردست عمل ہے، پوری دنیا کو اس عمل سے بہت فائدہ پہنچا کہ 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے 3 بار سورۃ یاسین پڑھے، اور جو اللہ سے مانگے اللہ عطا کرتا ہے۔ سوچیں، ساری دنیا کی نوافل جتنی بھی ہیں ایک فرض تو فرض کے سجدے کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ساری دنیا کی نوافل فرض تو فرض ایک سجدے کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ اب فرض نماز پڑھی، اور فرض نماز پڑھنے کے بعد سورۃ یاسین 3 بار نہیں پڑھی، سینکڑوں بار پڑھی۔ آپ نے نہیں پڑھی، اس وقت آن لائن پوری دنیا میں کتنے بے شمار لوگ ہیں جو تسبیح خانے کے ان اوقات کے مطابق انہوں نے اپنے آپ کو فارغ کیا ہے، خالی کیا ہے، اور سورۃ یاسین لے کر بیٹھے ہیں۔ انہوں نے بھی پڑھی 3 بار سورۃ یاسین، آپ نے بھی پڑھی، اور آپ کے علاوہ پوری دنیا کے کتنے بے شمار لوگوں نے پڑھی۔ کسی نے درد سے، کسی نے غم سے، کسی نے جذبے سے، کسی نے آنسو بہاتے ہوئے، کسی نے اللہ سے باتیں کرتے ہوئے، کسی نے درد اور وجدان کی کیفیت سے۔ یہ لمحہ قبولیت کا ہے، یہ لمحہ قبولیت کا ہے، اور اس لمحے دعائیں قبول ہوتی ہیں، فریادیں پوری ہوتی ہیں، آسیں امیدیں بڑھ آتی ہیں۔ یہ بہت قبولیت کا لمحہ ہے، اور یہ بہت مقبولیت کا لمحہ ہے۔ جس عمل کے بعد سورۃ یاسین پڑھی جائے، انفرادی پڑھنے سے 3 بار تو فائدہ ہوتا ہے۔ جس کو بھی میں نے یہ عمل بتایا اس کو بہت فائدہ ہوا، اس کو بہت نفع ہوا۔ سوچے، اجتماعی بیٹھ کے جب پڑھیں گے اس میں کتنا فائدہ ہوگا، اور اس فائدے پہ یقین ہو کہ جو کچھ ہوا ہے یہ فائدہ 100% ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اس پہ 100% یقین ہو، اس پہ 100% یقین ہو۔ عمل ہوا اور عمل پہ یقین نہ ہوا، عمل کی تاثیر ختم ہو جاتی ہے۔ عمل ہوا اور عمل کے اوپر اعتماد نہ ہوا، عمل کا فائدہ ہواؤں میں تحلیل ہو جاتا ہے، اور عمل کیا اور اس پہ شک ہوا، وہ شک عمل کی طاقت کو ختم کر دیتا ہے۔ اس پہ 100% یقین۔ اتنے سارے لوگوں میں بیٹھ کے پڑھا اور یقین سے پڑھا۔ اور ایک بات اور ہے، اگر آپ سورۃ یاسین پوری نہیں پڑھ سکے، سورۃ یاسین بعض اوقات بعض بندے اٹک کے پڑھتے ہیں اور دعا کا وقت ہو گیا، آپ چاہیں بعد میں اس کو پوری کریں لیکن پوری ضرور کریں، بے طرف دیکھتے رہیں، پورا کریں لیکن اس سورت کو پورا ضرور کریں۔ اب سوچنا یہ ہے کہ اتنے طاقتور عمل میں نے دعا کون سی مانگی؟ ایک تو پہلے یقین ہے انشاءاللہ کہ میری دعائیں قبول ہیں۔ اچھا، قبولیت کی وجہ سحری کا وقت، تہجد کا وقت، ایک دوسرا قبولیت کی وجہ ایک مجمع کا اللہ کے لیے جمع ہو جانا۔ فرمایا جہاں 40 پردیسی، 40 مسافر صرف اللہ کی رضا کے لیے جمع ہو کے دعا مانگے، اللہ ان کی دعاؤں کو رد نہیں کرتا۔ آپ میں سے تو 90% مجمع تو پردیشیوں کا ہے، 90% مجمع۔ اور قبولیت کی تیسری وجہ یہ ہے کہ آپ نے فرض نماز پڑھی، اور فرمایا فرض نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی، فرض نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی۔ اب قبولیت کی پہلی وجہ کیا ہے؟ سحری کا وقت، سحری کا وقت، فجر سے پہلے کا وقت دعائیں قبول ہوتی ہے۔ دوسری وجہ فجر کا وقت، فرض نماز کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ اور تیسری وجہ مسافروں کا بچنا، اور چوتھی وجہ رمضان کے اللہ جل شانہ میں فرشتوں کو حکم فرمایا، فرشتوں ساری عبادات چھوڑ دو اور میرے روزے داروں کی دعاؤں پہ آمین کہو۔ ساری عبادات چھوڑ دو اور میرے روزے داروں کی دعاؤں پہ آمین کہو۔ ایک چوتھی وجہ ہو گئی کہ فرشتوں نے آپ کی دعاؤں پہ آمین کہا۔ اور پانچویں وجہ مل کے سورۃ یاسین پڑھ، مل کے سورۃ یاسین۔ فرمایا سورۃ یاسین ہر تنگی سے نکالتی ہے، ہر مشکل سے نکالتی ہے، ہر ناکامی کا علاج ہے، ہر پریشانی کا علاج ہے، اور ہر ناممکن کا علاج۔ اور فرمایا سورۃ یاسین مردوں کو بھی نفع دیتی ہے اور زندوں کو بھی نفع دیتی ہے۔ سورۃ یاسین جو نزع کی سکرات کی حالت میں ہے اس کو بھی نفع دیتی ہے، اور سورۃ یاسین اس بندے کی جو کسی تکلیف کی نزع میں، قرضے کی نزع میں اور بیماری کی سکرات میں ہو اس کو بھی نفع دیتی ہے۔ قبولیت کے اوقات، قبولیت کے لمحات، اور اس میں بیٹھ کے اللہ سے مانگنا۔ اب مانگنا کیا ہے؟ یہ تو یقین ہو گیا کہ انشاءاللہ ہماری آج کی یہ محفل، آج کا یہ بیٹھنا، آج کا یہ پڑھنا اور آج کا اللہ کی بارگاہ میں یہ حاضری دینا 100% انشاءاللہ قبول ہے، یقین کامل ہے۔ تو مانگنا کیا؟ سوچنا، جب سخاوت کی سخی کی سخاوت موجود پہ ہو، عروج پہ ہو، تو مانگنا کیا؟ یہ سب سے اہم چیز ہے۔ تو وہ چیز مانگے جو اللہ کے خزانے میں سب سے قیمتی ہے، وہ ہے ایمان، سب سے قیمتی، اور وہ سب کو نہیں دیتا۔ مال
مال سب کو دیتا ہے، اپنے نہ ماننے والوں کو بھی اور اپنے ماننے والوں کو بھی، اپنے دوستوں کو بھی، بلکہ اپنے دشمنوں کو زیادہ دیتا ہے، زیادہ دیتا ہے۔ مال اپنے دشمنوں کو زیادہ دیتا ہے اور بعض اوقات اپنے دوستوں کو بھی زیادہ دیتا ہے، جیسے انبیاء میں سے حضرت سلیمان، حضرت داؤد، حضرت یوسف علیہ السلام، جیسے صحابہ میں حضرت عثمان غنی، عبد الرحمن بن عوف اور بے شمار صحابہ، اولیاء میں سے حضرت پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی اور بڑی بڑی ہستیاں۔ اللہ اس لیے دیتا ہے کہ یہ مومن یہ نہ سمجھے تو سب سے پہلی چیز جو اللہ سے مانگنی ہے وہ ایمان مانگنا ہے۔ ساری دنیا مل گئی، سارا مال مل گیا، ساری حکومتیں اور ساری چیزیں ملی، ایمان نہ ملا تو ہم گھاٹے میں رہے، ہمارا سودا گھاٹے کا سودا تھا۔ ایمان نہ ملا، ایمان نہ ملا، اللہ سے سب سے پہلے ایمان مانگ۔ جو بندہ ساری عمر جو چیز مانگتا ہے، غور سے دیکھ لو، غور سے سمجھنا، ساری عمر جو چیز مانگتا ہے، جو بندہ ساری عمر جو چیز مانگتا ہے، ساری عمر جو چیز مانگتا ہے، جو بندہ ساری عمر جو چیز مانگتا ہے، اگر نہ ملی، اللہ سچی طلب کی بنیاد پہ آخر وقت میں وہ چیز عطا۔ جو شخص یہ چاہتا ہے اللہ میری نسلوں کے لیے رزق کے دروازے کھلے رکھ، رزق کے روحانی اور رزق کے جسمانی، اللہ میری نسلوں کے لیے دنیا کی گھنڈائیاں، حالات، کرائسس، ناکامیاں اور پتہ نہیں آگے مہنگائیوں کی صورتحال کیا ہوگی، لیکن اللہ مجھ سے اور میری نسلوں سے رزق نہ چھین، تو فرمایا اس شخص کو کہے کہ سورۃ فاتحہ پڑھ، اور سورۃ فاتحہ کو ایک بار پڑھ، اور جب پہنچ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اس کو 40 منٹ ایسے وجدان، ایسے درد، ایسی کیفیت کہ کوئی دنیا کا کوئی فرد مجھے یاد نہ رہے سوائے اس کی ذات کریمی کے، اور اس کو دہراؤ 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 دہراؤ، اس کو دہراؤ۔ اور کہا کہ میں نے پڑھنا شروع کر دیا، پڑھنا شروع کر دیا۔ شیخ حامد کوفی کہتے ہیں کہ کوفہ میں ہمارے ہاں ایک رئیس تھا اور لوگ اس کے در سے کھاتے تھے اور لوگ اس کے در سے بہت لیتے تھے اور بہت سخاوت چلتی تھی، اور سنا تھا کہ اس کے والد بھی ایسے رئیس تھے، اور سنا تھا اس کے دادا بھی ایسے رئیس تھے، اور یہ بات سنی تھی کہ اس کے دادا نے کوئی عمل کیا تھا، اور ایسا نہیں، دادا کے بڑوں نے کوئی ایسا عمل کیا تھا جس میں اللہ سے نسلوں کے لیے رزق اور رزق کے خزانے بنوائے تھے کہ کہیں بس مائے دولت جیسے ایسے حالات اور گردش میں آئے کہ نہ مری سے دن نامی میں چلے جائے۔ مجھے یاد ہے کہ میں ٹاؤن شپ میں ایک بندے سے ملا، یہ بات ہے آج سے 27-28 سال پہلے کا ممبیش، ایسی چھوٹا سا کمرہ تھا اور مختصر سی 2-3 کرسیاں، ایک ٹوٹی سی میز، اور کہا کہ میں لاہور میں میرا سکہ چلتا تھا، میرا نام یہ ہے، نام مناسب نہیں، رازداری زندگی کا پہلے حصہ ہے، اور میرا نام یہ ہے، اور میرا اپنا ذاتی جہاز تھا، اور یہ مال تھا اور یہ چیز تھا، اور آج میرا حال یہ ہے کہ اگر میں دوائی لوں گا تو یہ بندہ پیسے دے گا جو ساتھ کھڑا تھا، میرے پاس دوا کے پیسے نہیں ہے۔ مجھے والد مخلص ہے، وہ کہنے لگے کہ میرے والد جن کے پاس جاب کرتے تھے ان کا بہت بڑا کاروبار تھا، انہوں نے اس دور میں 14,000 کی گاڑی لی تھی نئی، اور پھر 16,000 کی گاڑی لی، نئی گاڑی کتنی لی؟ 16,000 کی گاڑی لی، 100 کا نوٹ بانٹتے تھے، صبح سے شام تک، شام سے صبح تک لوگ لین لگا کے لیتے تھے، اور جس دور میں 250 روپے کے 5 مرلے جگہ ملتی تھی، 250 فٹ جگہ ملتی تھی، نہ 125 فٹ، 125 جگہ ملتی، 5 مرلے 250 روپے کی، اور وہ بیچتے تھے۔ اور پھر ایک وقت ایسا آیا اور چیز ختم ہوئی۔ میرے پاس ایک ڈرائیور تھا، وہ کہنے لگا کہ میرے مالک ہیں جن کے پاس پہلے میں کام کرتا تھا، ان کے حالات آ گئے تو میں نے آپ کے پاس آپ کی ڈرائیوری کی، اگر رمضان میں کوئی بچا ہوا لنگر ہو تو انہیں بلا لوں، آپ دے دیں گے؟ تو ہم رمضان میں مجمع آتا، کوشش کی جاتی ہے کہ ان کو کھانا تازہ کھلایا جائے، تو میں نے کہا ٹھیک ہے، کہا کہ کچھ پیسے بھی ہو جائیں۔ کون ہے؟ کہا کہ فلاں لاہور کا، نہیں جانتے آپ؟ ہاں جانتے ہیں، اتنی بڑی سوسائٹی ہے، بڑی مالداروں کی۔ کہا یہ 28 مربع جگہ انہی کی تھی، اور آج سے 40 سال پہلے انہوں نے یہ جگہ بیچی تھی، اور اتنے کروڑوں میں اتنے میں بیچی تھی۔ اب وہ ایک چھوٹے سے مکان میں رہتے ہیں، سب کچھ ختم ہو گیا ہے، کچھ ختم ہو گیا ہے، اور ان کے گھر کھانا نہیں ہوتا، اور آپ اگر کھانا دیں گے تو ان کے گھر میں 2-3 وقت اچھا بھوجن چلے گا۔
मैं अपनी नस्लों के लिए तमंगनी बनवा ले, अपनी नस्लों के लिए रिस्क बनवा ले, अपनी नस्लों के लिए वसअत बनवा ले। वो कहे कि माल बहुत है, नस्लों के काम आएगा। माल रखना जायज है, हलाल जायज है, लेकिन ये शर्त नहीं है कि वो रहेगा या नहीं रहे। ये मेरे साथ चौक है, यहाँ करतबा चौक, यहाँ 2 प्लाजे मुझे एक बंदे ने बताए, अब उसके नहीं है। कहा ये और ये उस बंदे का है, फलान नाम के बंदे का, और उसका आज कुछ नहीं रहा। अब वो जिस कसाई से गुलबर्ग में है, यहाँ लाहौर में, जिससे बहुत मनोगोश्त आता था और बड़े बड़े रईस दावतें पकड़ी थी, चुप करके जाता है और वो कुछ पैसे उसकी मुट्ठी में डाल देते हैं और वो उससे जिंदगी का गुजर बसर होता है। मैं यहाँ लाहौर में फिरोजपुर रोड पे एक जगह गया तो उन्होंने वो जगह पे खड़े होकर दिखाया, वो सामने जो बंगला है, मैंने कहा वो तो महल है, कह रही है इस बंदे का है। अब एक कमरा इसको हमने दिया हुआ है और वो बंगला, वो महल, वहाँ वो खिड़की उस तरफ की बंद रखता है कि मेरी नजर उस पे ना पड़े, वो सब कुछ उससे छिन गया है। इसलिए याद रखिए, जो अल्लाह के खजानों से मिलता है वो तेरी जेब से जा नहीं सकता। वो दुनिया की जेबों और मालों से जो मिलता है वो तेरी जेब में रह नहीं सकता। ये जो अमल है ना, नस्लों के लिए रिस्क मनवाना, बरकत मनाना, नस्लों के लिए रिस्क मनवाना, नस्लों के लिए बरकत। तो आपने फरमाया तो मैंने तो खुद बादशाहत छोड़ी है। इमाम हसन ने फरमाया मैंने तो खुद बादशाहत छोड़ी है। और बहुत बड़ा इसार था उनका, बहुत बड़ी अजमत थी कि उन्होंने तख्त छोड़ दिया मुसलमानों की खून रेजी की वजह से। कहा नहीं, मैं तख्त को छोड़ देता हूँ। क्यों? हमारे घर में नबूवत आई है, बादशाहत नहीं आई। आपने फरमाया अच्छा ऐसा है, जब असर ढल जाए फिर मेरे खेमे के साथ आके बैठ जाना। असर ढल जाए क्यों? फरमाया जब असर ढल जाती है तो उस वक्त एक खास घड़ी होती है, उस घड़ी में जो अता किया जाए वो कबूल होता है, जो मांगा जाए वो मिल जाता है, जो असर अगर हो जाए। तो कहा मैं असर का इंतजार करने लगा। तो असर के बाद मुझे बुलाया, फरमाया डूबती असर थी, हजरत इमाम हसन ने मुझे बुलाया और मुझे बुला के फरमाया ऐसा कर, अपने जैसे दुखियारे 11 और ले आ और जल्दी ले आ। कहा कि मेरे काफले में बहुत से लोग थे, हमारा सैकड़ों का काफला था, आया था, बहुत से लोग थे, उन सबको मैं ले गया, 11 अफराद को। उन सबको कहा कि तुम भी कहना कि हमें जरूरत है, और उनको जरूरत भी थी। ये सारे 11 हजरात सामने बिठाए और मैं 12वां हो गया। और सब 11 से कहे यहाँ बैठे हो ना तुम अरफात के मैदान में, अरफात के मैदान की ढेरियां बना लो, मिट्टी के पहाड़ बना लो, ढेरियां बना लो। उन सब ने बना लिए। तो मैं इस पे हाथ रखो, और हाथ रखने के बाद कहा, फरमाया जो मैं विर्द पढ़ता जाऊं तुम पढ़ते जाना, जो पढ़ता जाऊं पढ़ते जाना। और उसके बाद पढ़वाया और कहा बहुत देर तक पढ़वाते रहे, पढ़वाते रहे, पढ़वाते रहे। और उसके बाद फरमाया इन हाथों को झाड़ो और जाओ, जो चीज आज के बाद मांगोगे वो मिलेगा। और कहा कि अब अगर इसी जो मिट्टी की ढेरी है इसी के बारे में भी मांगोगे तो अल्लाह इस रेत को सोने की रेत बना देगा। कहा कि मुझे तो यकीन था, हम में से एक बंदे ने वही लफ्ज पढ़ा और पढ़ने के बाद देखा तो उसकी मिट्टी की ढेरी, सोने की ढेरी, सोने की रेत बन गई थी। लेकिन कहा मैंने नहीं किया। तो हजरत ने मेरे अमल पे खुशी का इजहार फरमाया, हजरत इमाम हसन ने, और एक लफ्ज फरमाया, फरमाया जा, इसका हाथ सोने का है, तेरा दिल और जुबान है, तो जिसके लिए सोना कहेगा उसकी तकदीरें बदल जाएंगी। ये एक रिवायत है, लंबी रिवायत को मैंने मुख्तसर आपकी खिदमत में खुलासा अर्ज किया। नहीं, सदियों पुराने उलमा, बुजुर्ग, औलिया, सालेहीन ने इस अमल को फिर किया और अगलों को बताया, फिर उन्होंने औरों को बताया, फिर औरों ने औरों को बताया। फिर जो इस अमल की तासीर खुली, इस अमल की तासीर का करीब करीब एक वाक्या सुनाता हूँ। वाली अफगानिस्तान थे अमीर हबीबुल्लाह खान, अमानुल्लाह थे, हबीबुल्लाह थे, अफगानिस्तान के बादशाह थे। वो जब भी किसी सफर में तशरीफ ले जाते थे एक बंदे को साथ रखते थे। वो बंदा इस दुआ का आमिल था, जो अभी दुआ हम पढ़ने लगे हैं इसका आमिल था। और बंदा क्या करता था, वो 3 घोड़ों और काफलों के साथ आगे चलता था। आगे चलने से मुराद ये होता था अगर वो चल रहा है तो आगे रास्ता बेखतर भी है, मौसम भी ठीक है, हालात भी बेहतर हैं,
हत्ता कि अगर दुश्मनों के काफिले में भी वो शख्स जाके बैठ जाता था तो बड़े बड़े फातिहीन जब हमला करने आते थे उन फातिहीन की फतेह भी रुक जाती थी। कहा कि जब तक वो बंदा रहा बादशाह अफगानिस्तान के साथ, कोई फातेह, कोई दुश्मन, कोई हासिद और मुख्तलिफ जगहों से शोरशें, बगावतें करने वाले सब दोस्त बन जाते थे और बादशाह के हर मकसद हासिल होता था, हर मंजिल मिलती थी, हर मुश्किल हल होती थी और बादशाह इज्जतों के ताज पहनता था। ये वो इस दुआ का आमिल था, वो इस दुआ का आमिल था। खुरासान के एक बुजुर्ग थे जो उस बुजुर्ग के साथ रहे, उन्होंने उनको ये दुआ दी। उन्होंने ये तफसीली वाकया लिखा, वाली अफगानिस्तान का, बादशाह अफगानिस्तान का लिखा कि उनके इस वाकये की बरकत से मुझे ये दुआ मिली है। और फिर फरमाया, मैं ये दुआ पत्थर हो, लकड़ी हो, गार हो, समंदर हो, दरिया हो, कायनात की कोई नामुमकिन हो, मैंने ये मोहम्मद और आले मोहम्मद की निस्बत से मिली इस दुआ को जब भी पढ़ा है मैं हैरत अंगेज तौर पे हैरान हुआ हूँ और मेरी जिंदगी में हैरत के दरवाजे खुल गए हैं। मैं चाहता हूँ इस आज हम पढ़ लें और ये मोती अपने अंदर ले ले और ये मोती अपने अंदर समो ले और इस मोती का फैज, इसकी बरकत और इसकी खैर पाले। इसी मोती की निस्बत से दुआ भी करें। आप चाहते हैं ये मोती मिल जाए और आप भी वो बंदे बन जाए, वो इंसान की हैसियत आपका मकाम हो कि जो बादशाह अफगानिस्तान उसको बहुत इज्जत देता था, उनका वकार था और उनके साथ पास ये अमल था, उनके पास ये दुआ थी। वो कहते थे पत्थर बन जाए, गार बन जाए, पानी हो, समंदर हो, दरिया हो, नहर हो, कहीं कोई चीज हो, मुझे कोई खतर नहीं है क्योंकि मेरे पास ये है। और उन्होंने अपना वाकया सुनाया कि मैं इससे पहले एक और बादशाह की फौज में होता था। बादशाह की नजरों में कैसे आया, जरा ये वाकया भी सुन लेना, नहीं समझ आई। बादशाह की नजरों में कैसे आया, ये वाकया जरा गौर से सुनना, तवज्जो से सुनना, जागते हुए सुनना। इससे पहले एक और बादशाह के पास था, बगावत हो गई। ये बादशाह को लेके निकला खुफिया रास्ते में। वो जिस बादशाह ने बगावत की थी वो इस बादशाह को कत्ल करना चाहता था, कत्ल करना चाहता था, खुरासान के बादशाह को कत्ल करना चाहता था। ये बादशाह को लेके निकला पर मैं हम एक बद्दू देहाती के खेमे में जाके छुपे। हमें घोड़ों की आहट महसूस हुई तो वो देहाती बद्दू कहने लगा ये बादशाह के घोड़े हैं और बादशाह के ही गुलाम हैं, फौजी हैं, लगता है किसी मफरूर को तलाश कर रहे हैं। कहा कि मैंने उसी वक्त ये दुआ पढ़ के खेमे पे दम की। वो लोग खेमे में आए और उस बद्दू से आके पूछने लगे यहाँ इस शक्ल के दो बंदे तो नहीं आए? तो कहा, बद्दू की जुबान बंद हो गई तो बद्दू यूं देखने लगा, क्या कुछ नहीं, उन्हें कुछ नजर नहीं आया, आगे निकल गए। कहा जब वो आगे निकले तो हमने कहा कि कहीं बद्दू हमारी मुखबरी ना कर दे। हम उस खेमे से निकलते निकलते एक जगह देखा पानी का चश्मा है, पानी के चश्मे के साथ कुछ बड़े बड़े दरख्तों का झुंड है। हमने पानी पिया, था कुछ नहीं, दरख्तों के झुंड में। थोड़ी ही देर हुई कि हमारे पास वो फिर आए और कहने लगे पाँव तो उन्हीं के लगते हैं, यहाँ आए हैं। पहले दौर में पाँव पहचानने वाले बड़े मशाक होते थे। ये जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खोजी थे, खोज लगाते लगाते कहाँ पहुंचे थे? गारे सौर में पहुंचे थे। सौर में वो पाँव उठा के तो गए थे, तो कहा ये पाँव हैं, ये पाँव हैं, और पाँव लगता है कि किसी के वही हैं। तो वो पाँव कहा, चलते चलते हमें आहट महसूस हुई, उन झाड़ियों की तरफ हमारे पाँव थे। तो कहा मैंने ये दुआ पढ़ी और इस दुआ को पढ़ना शुरू कर दी और दिल की गहराइयों से पढ़ना शुरू कर दी। कहा हमारे करीब थे, उनकी सांसों की आवाजें हमें, उनकी शक्लें सामने थी, झाड़ियों को हटा रहे थे, हम उनको नजर नहीं आ रहे थे, जबकि मैं उन्हें देख रहा था। कहा नाकाम होके चले गए। फिर एक और जगह हम गए तो एक बादशाह के यहाँ जाके हमने पनाह ली। तो बादशाह के यहाँ पहुंचे पूरा लश्कर लेकर कि हमारे कातिल मफरूर हैं, दुश्मन है, हमारे हवाले किए। हत्ता के बादशाह को बेबस और मजबूर कर दिया और बादशाह ने कहा कि इनको पाबा जोलान जंजीरें डाल के इनके हवाले कर दो। कहा कि हमें जंजीरें डाली, हवाले किया, लेकिन जहां मैंने ये पढ़ा
जंजीरें टूट गई और घोड़े बैठ गए, हम घोड़ों से उतर के कहीं चले गए, वो हमें ढूंढते रहे, हमें नजर न आए। कहा पूरे सफर में जब भूख लगती थी ये पढ़ते थे, आज से 3 दस्तरखान उतरते थे। पूरे सफर में भूख लगती थे पढ़ते थे, या चश्मा मिलता था या अर्शों से मशकीजा आता था। पूरे सफर में पढ़ते थे, सवारियां मिलती थी, हिफाजत मिलता था, तहफ्फुज मिलता था। हत्ता कि इसके पढ़ने से वापस बादशाह को इक़्तिदार और हुकूमत मिली। जब वो बादशाह मर गया तो उसके बेटे ने उसने कहा इस मेरे मोहसिन का ख्याल करना, और बेटे ने फिर पीरो मुर्शिद से भी ज्यादा मुझको इज्जत अता की। तैयार हैं फिर इस दुआ को लेने के लिए, इसकी बरकतें लेने के लिए तैयार हैं अल्लाह वालो, या बेकरार हैं? मुझे तो बेकरार चाहिए, तैयार नहीं चाहिए। अब उस दुआ को पहले मैं पढ़ूंगा, तवज्जो और ध्यान से उसको जज्ब करें, इसको सुने, इस पे तवज्जो दें, इस पे ध्यान दें, इसको याद करें। फिर इसको हम मुनाजात, दर्द और दुआ और जारियों की शक्ल में उसकी इसकी बरकतें मांगेंगे। क्या ख्याल है? एक बंदे ने पढ़ा, तासीर है। जिसको मजमा बैठ के पढ़े, जिसको मजमा बैठ के पढ़े, जिसको मुसाफिर बैठ के, जारियां करने वाले, रोने वाले, बिलकने वाले, सिसकने वाले, इल्तजाएं करने वाले, दुआ करने वाले, इसकी तासीर और ताकत का कोई अंदाजा हो सकता है? बोले, या दाइमो या हय्यो, या फर्दो या वित्रो, या कदीमो या अहदो, या समदो, सल्ले अला सय्यदना मुहम्मदन व अला आली सय्यदना मुहम्मद। ये दुआ है। और एक बात बता दूं, याद ना भी कर सको, इस मजमे में जो दुआ पढ़ लोगे और आमीन कह लोगे, कामयाब हो जाओगे। अल्लाह वालो, ये मजमा ऐसे है जैसे कोई आमिल बैठा है, सारे सामने बैठे हैं, आमिल ने अमल कराया, सबको आमिल बना दिया, सबको पगें पहनाई, अबाएं पहनाई, कहा जाओ मखलूक खुदा को जाके दम करो, दुआ करो, जाओ कामयाब हो। ये सूरत हाल ऐसी है, आज तो ऐसी सूरत हाल है। इसलिए अगर ये दुआ याद नहीं होती, इसको दर्द से, इसको गम से, इसको सोज और साज से डूब के पढ़ें, मेरे साथ पढ़ें, और अपनी मनाजात, अपनी परेशानियां, अपनी नाकामियां, अपनी नामुमकिन, फिर वही अल्फाज हैं, नामुमकिन मेरे लिए, आपके लिए, अल्लाह के लिए है। देश में इसी परेशानी, कहा कि इसी तरह मेरे 2.5-3 साल गुजर गए। एक दफा मैं नाई के पास बैठा था अपनी हजामत कराने के लिए, बाल कटवाने के लिए। मैं बैठा हुआ परेशान बैठा था, तो एक साहब मेरे पास आए, पुराने जानने वाले। उस वक्त जब मैं मुल्क में था, जवान था, वो भी जवान था। मुझे देखा तो मिला, बड़ा खुश हुआ। कहाँ आए, इतना अरसा के बाद मुलाकात हुई और इतने अरसे के बाद आपको देखा, क्या हाल हो गया है, इतनी जल्दी बूढ़े हो गए हो। देख मैं तेरा हम उम्र हूँ, मैं तो जवान हूँ, इतने बूढ़े तो नहीं है। इस तरह के हालात। तो कहा, मैंने उससे सारे हालात सुना है कि मेरे हालात ये हो गए और मेरी परेशानी। सुनते सुनते कहने लगा, इधर आ, मेरा बाजू पकड़ लिया, मेरे करीब आके बैठ। करीब बैठ गया, कहा तुझे एक वजीफा देता हूँ, अगर मसाइल का हल चाहता है, मुश्किलात का हल चाहता है, और चाहता है वो चीज जो तूने सारी उम्र चाही थी तुझे मिल जाए। अब जरा इस लफ्ज पर गौर कीजिएगा, बड़ा भारी और वजनी लफ्ज है। वो चीज जो तूने चाही थी सारी उम्र और तुझे मिल जाए, तो एक काम कर, सिर्फ फजर की नमाज के बाद सिर्फ 121 बार या लतीफ या वदूद पढ़ बस। और कहा खूब गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के फजर की नमाज के बाद। और कहा कि असर की नमाज के बाद सिर्फ 21 बार पढ़, फजर के बाद 121 बार और असर के बाद सिर्फ 21 बार पढ़। और कहा इसको छोड़ना नहीं, महीनों नहीं छोड़ना, सालों नहीं छोड़ना। कहा उसने हजामत बनवा ली थी और वो चला गया। मैं बाल कटवा रहा था तो मेरी जुबान खुद बखुद या लतीफ या वदूद जारी हो, खुद बखुद जारी हो। और कहा कि फिर मैंने इसको पढ़ना शुरू कर दिया। कहा मुझे नींद तो मेरी खत्म हो चुकी थी, नींद तो वैसे ही नहीं आती थी, मैंने पढ़ना शुरू कर दी। कहा चंद ही माह पढ़े थे, सबसे ज्यादा जिस बंदे ने
अपने नाम जायदाद करवाई थी वो मेरा सगा भाई था। भाई के नाम पैसा भेजता गया और वो जायदाद लेता गया। जब मैं आता था वो कहता था ये तेरा है, ये तेरा है, ये तेरा है, और मैं खुश होता था। आप मेरे पास आया, फजर के वक्त मैं तस्बीह कर रहा था। कहा कि अपना जो है ना वो पगड़ी होती है, देहाती बांधते हैं, वो साफा पगड़ी उठार के मेरे पाँव पे रखती है। अल्लाह के वास्ते माफ कर दे, जो मुझे पता है तू लोगों के पास आता जाता है, तूने कहीं से मेरे ऊपर तावीज कराए हैं, मेरे वो तावीज निकाल दे। तू जो कहेगा मैं कर दूं, तू जैसे कहेगा मैं कर दूं, मेरे वो तावीज निकाल। मेरे तन बदन में आग है, मेरी जिंदगी में परेशानी है, मेरे घर में बीमारी है, मेरे घर में दुख है और तकलीफें हैं, मुश्किलात और मसाइल हैं, मेरी जिंदगी सख्ती, पता नहीं क्या क्या मुसीबतें उस बेचारे ने बताया। कहा मैं हैरान हुआ, मैं खामोश हो गया और कहा कि खुद ब खुद गया और मेरी आधी से ज्यादा जायदाद उसी के पास थी और मेरे नाम करा दी हर चीज। कहा कि बस मैंने अब तक इसका किराया खाया है, इसकी आमदनी खाई है, बहुत खाई है, बहुत खाई है। पिछली माफ कर, तेरे नाम कराने में जो पैसा लगेगा वो भी मैं दूंगा, बस तू कबूल कर अपनी नेमत, अपनी चीज। मेरे लिए वो तवीज निकाल। और कहा कि मैंने वो मुझे दे दी उसने। मैं तस्बीह पढ़ता रहा और तस्बीह पढ़ता पढ़ता एक दफा फिर आ गया कि मेरे साथ बैठा और कहने लगा मुझे सुकून मिल गया है, तेरी मेहरबानी है, तूने तावीज निकाल दिए हैं, अब मेरी जिंदगी में राहत है और मेरी जिंदगी में चैन। और कहा मुझे इस तस्बीह का ऐसा यकीन हुआ, ऐसा यकीन हुआ कि बस फिर मैंने कहा अब तो मैंने छोड़नी नहीं। कहा फिर से मैं सिर्फ चंद सालों में तवंगर हो गया और चंद सालों में खुशहाल हो गया और चंद सालों के अंदर मेरी जिंदगी लाजवाब हो गई। मुझे एक साहब कहने लगे कोई ऐसा अमल बताएं, कोई ऐसा अमल बताएं कि मैं चाहता हूं मेरी 7 नस्लों में रिस्क खत्म ना हो, जो महंगाई और हालात और परेशानियां मैं देख रहा हूं। कोई है अमल? मैं कहा बिल्कुल है। और मैंने उससे कहा कि ये मेरे परदादा के परदादा का अमल है, उनका ये अमल है, मेरे परदादा के परदादा का अमल, जो हमारी खानदानी याददाश्तों में ये लिखा हुआ है। और फरमाया अगर ये कोई बंदा कर ले, अल्लाह नस्लों का रिस्क अल्लाह से मनवा ले। और मैंने उससे कहा ख्याल करना, रिस्क के रूहानी साथ मनवाना, रिस्क के रूहानी साथ मनवाना, वरना दौलत माल चीजें मिल जाएगी, जिसके बारे में कहा जाता है कि बाज बंदे ऐसे होते हैं अल्लाह पाक उनसे लुक्मे नहीं छीनता, सजदे छीन लेता है। अल्लाह उनसे लुक्मे नहीं छीनता। क्यों? रिस्क जिस्मानी दूसरे लफ्जों में मिल रहा है और रिस्क रूहानी अल्लाह छीन लेता है। ये जो आज आप बैठे हैं तस्बीह खाने में और मैं बैठा हूँ, ये हम रूहानी दस्तरखान पे बैठे हैं। ये बहुत बड़ा दस्तरखान लगा हुआ है, ये दस्तरखान है। सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, सुना है दरे यार पे बड़ी धूम है, वहाँ आशिकों का हुजूम है। ये रूहानी दस्तरखान है, मैं भी खुद मोहताज हूँ, ये रूहानी दस्तरखान है। तो मैंने उससे अर्ज किया कि एक दस्तरखान नहीं मांगना, दोनों मांगना। रिस्क रूहानी भी, रिस्क जिस्मानी तो उसको भी मिलता है जिसको कलमा नसीब नहीं हुआ। रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जिसको कमली वाली की गुलामी नसीब नहीं हुई। रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जिसके माथे पे शकावत लिखी है। रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो अल्लाह का नाफरमान है। रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो अल्लाह के वजूद का इनकार करता है। रिस्क जिस्मानी तो उसको ही मिलता है जो आखिरत और कब्र का इनकार करता है। रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो जिन्नात और बरज़ख का इनकार करता है। रिस्क जिस्मानी तो उसको मिलता है जो खुद कमली वाले की नबूवत का इनकार करता है। वो तो बेबहा लोग हैं, उनको मिलता है। पर तुझे भी सिर्फ रिस्क जिस्मानी मिला और अल्लाह से ये मनवा लिया, ना ये ना मनवाना। अल्लाह से कहना है अल्लाह रिस्क रूहानी भी दे और रिस्क जिस्मानी भी दे, 2 रिस्क इकट्ठे अता फरमा। कौन सा रिस्क? रिस्क और रिस्क जिस्मानी भी दे। कहीं ऐसा ना हो कि मेरी नस्लों में सिर्फ माल दौलत और चीजें हों और तेरा नाम और तेरे हबीब का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरे कमली वाले का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरे दोस्तों का नाम ना हो, तेरा नाम और तेरी आलो असहाब का नाम ना हो। कहीं ऐसा ना हो मैं महरूम हो जाऊं। मुझे आल और मोहम्मद और आले मोहम्मद और असहाब मोहम्मद की निस्बतें ये भी साथ अता किए रख। और मैंने उससे कहा कि 2 चीजें मांगना। अच्छा, कुदरत का निजाम है तो दीवाने भी होते हैं, यकीन वाले होते हैं। आप जैसे आप मुखलिस बैठे हैं और पूरी दुनिया में हमारे साथ इस वक्त मुखलिस बैठे हैं जो हमारी आज की महफिल में शरीक हैं, होते हैं दीवाने।
مجھ سے کہنے لگا ایک وقت ایک جگہ ہو، بہت بہتر۔ میں نے اس سے کہا، میں نے کہا پھر بھی اگر ایک وقت ایک جگہ میسر نہ بھی ہو تو اگر عمل کسی وقت چوک جائے، عمل کی جگہ چوک جائے، عمل کا وقت چوک جائے، مجبوری میں نہ ہو تو بہتر ہے، پر توجہ نہ چوکے، دھیان نہ جائے، استحضار نہ جائے، یقین نہ جائے، اور سچا یقین ہو کہ میرا اللہ خود کہتا ہے یہ مانگنا بھی تو اسی نے دیا ہے نا، جب اس کریم نے مانگنا ہی خود دیا ہے تو عطا بھی خود کرے گا۔ نہیں خوف نارے جہیم کا کہ کرم ہے مجھ پہ کریم کا، وہ خود عطا کرے گا مجھے، اس نے مانگنا دیا دے گا۔ یقین ہو ایسا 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 ایسا، اتنا زبردست یقین ہو، اتنا یقین ہو اللہ کے ملنے پہ اور اللہ کے مانگنے پہ، اتنا یقین ہو کہ گمان اور خیال سے بالا تر یقین ہو، بہت زیادہ یقین۔ یاد رکھیے گا میری بات، میری طرف دیکھتے رہیں، یاد رکھیے گا جس کو ملا ہے یقین کی طاقت میں ملا ہے، اور جس سے چھنا ہے بے یقینی نے اس سے سب کچھ چھین لیا، بے یقینی نے اس سے سب کچھ چھین لیا۔ جس کو ملا ہے یقین کی طاقت سے ملا ہے، یقین ہو کہ میں کر رہا ہوں اور اللہ مجھے دے دے گا۔ کہا کہ کیسا یقین ہو؟ کہا جیسے بکری کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے اور میں کہوں کہ میرے ہاتھ سے دباؤں گا اور دودھ نکلے گا، اس سے زیادہ یقین۔ اور کہا کس سے زیادہ یقین؟ کہا کہ ایک بڑا نوٹ ہو اور بڑا نوٹ کے اندر جو ہے ایک آنے کی چیز آنی ہے، تو میں کہوں گا اس سے تو اس کی نوٹ کے اندر تو ہزاروں آنے ہیں، اور میں ایک آنے کی چیز، ایک ٹکے کی چیز لوں گا اور میرا کام بن جائے گا۔ اس سے زیادہ یقین ہو، اور اس سے کہیں زیادہ یقین ہو کہ سخت پیاس ہے اور میں پانی کو دیکھوں، اور پانی کو دیکھتے ہی مجھے یقین ہو کہ اس سخت پیاس میں میرا پیاس بجھ جائے گی، پیٹ بھر جائے گا۔ اس سے کہیں زیادہ یقین ہو۔ میں پھر بھی یقین کو نہیں سمجھا سکا، علم بھی محدود ہے، الفاظ بھی میرے پاس محدود ہیں۔ اس سے کہیں زیادہ یقین ہو، اس سے کہیں زیادہ یقین، اور بہت زیادہ یقین۔ کیا خیال ہے؟ آپ چاہیں گے اپنی نسلوں کے لیے بخت، رزق، نصیب اور مقدر منوا لیں؟ میں نے کہا روزانہ 40 منٹ بیٹھ، 40 منٹ صبح دوپہر شام، جو تیری تنہائی کا وقت ہو، کہ یا اللہ دنیا میں ایسی جگہ کوئی کہیں ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشی ہوتی، اکیلے بیٹھے رہتے یاد تیری دل نشی ہوتی، اور بس صرف ایک بار سورۃ فاتحہ پڑھ، اور اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین کو دوہرا۔ تو میں نے اسے عرض کیا کہ بس اس کو وجدان سے پڑھا، ایسے پڑھ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں، آنسو بہنے لگ جائیں، دل کے اندر کا درد اور دل کا اندر کا غم اور اللہ کے سامنے حاضری، استحضار، اور یہ کیفیتیں تیری ہوں کہ بس اس کے علاوہ کوئی مجھے یاد نہ رہے۔ اس درد سے پڑھ 40 منٹ۔ 40 کے عدد کے ساتھ کائنات کے رازوں کا بڑا تعلق ہے۔ 40 کا جو عدد ہوتا ہے، بس 40 کے عدد کے ساتھ پڑھ، اور بہت توجہ سے پڑھ، اور بہت دھیان سے پڑھ، بہت توجہ سے روز پڑھ۔ مجھ سے کہنے لگا کتنے دن پڑھوں؟ تو میں نے اس سے کہا مجھ سے یہ دن نہ پوچھ، تیرا دل خود بولے گا کہ فیصلے ہو گئے ہیں، بس ختم، دل خود بولے گا۔ یہ بتائیں کہ پیٹ بھرتے ہوئے کوئی گھنٹی بجتی ہے، یہ دل خود بولتا ہے کہ پیٹ بھر گیا۔ پیاس میں بھی کوئی کہتا تو نہیں ہے کہ آپ کی پیاس بجھ گئی ہے، وہ دل خود بولتا ہے کہ بس اب پانی کی ضرورت نہیں ہے۔ نیند سے دل بھر جائے تو بس دل بولے بس اب سو لیا، وہ اٹھیں۔ اسی طرح دل خود بولے۔ اور ایک دھماکہ ہوا، ساری کائنات ہل گئی، اور ایک دروازہ کھولا، اور رب نے اس دروازے میں سے ایک چیز نازل کی جو نہ کبھی تورات میں آئی، نہ انجیل میں آئی، نہ زبور میں آئی، نہ صحیفوں میں آئی، نہ کسی نبی پہ آئی، نہ کسی رسول پہ آئی، نہ کسی پیغمبر پہ آئی، اور وہ ایک چیز صرف میرے کملی والے کو ملی ہے، اور وہ صرف ایک چیز ملی ہے، صرف وہ جو میرے کملی والے کو ملی ہے، میرے حضور کو ملی ہے۔ وہ کسی کتاب میں، کسی صحیفے میں اس سے پہلے کبھی نہیں آئی تھی، اور اس کے بعد کبھی نہیں آئے گی، اور وہ چیز ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور اس کو بھی یاد رکھیے گا، فرمایا جو سارے قرآن میں ہے وہ ساری سورۃ فاتحہ میں ہے، جو ساری سورۃ فاتحہ میں ہے وہ ساری بسم اللہ میں ہے، اور جو ساری بسم اللہ میں ہے وہ بسم اللہ کی بے میں ہے، با میں، بے میں۔ اور ایک بات اور کہ اللہ الرحمن الرحیم، جو بندہ بسم اللہ پڑھتا ہے یا بسم اللہ کو لکھ کے اپنے پاس رکھتا ہے،
اس میں میرے رب کے 3 نام ہیں، ایک ہے اللہ اور ایک ہے رحمان اور ایک ہے رحیم۔ میرا اللہ تو دنیا آخرت کی ساری کفایت کرنے والا، ولایت، کفایت، راحت، رحمت، عزت، عظمت، برکت، وقار، شان و شوکت، وہ تو اللہ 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 اللہ۔ اب اللہ نے 2 جہان بنائے، ایک عالم شہود ہے، یہ جہان ہے، ایک عالم برزخ ہے، موت کے بعد کا جہان ہے۔ اس عالم شہود کے لیے میرے رب نے اپنا نام دیا ہے رحمان۔ کیا دیا؟ کیا دیا؟ رحمان۔ اور موت کے بعد میرا رب جس لفظ اپنے اسم اور نام کے ساتھ کفایت کرے گا، کفالت کرے گا، مدد کرے گا، وہ ہے رحیم۔ یا رحمان الدنیا یا رحیم الآخر۔ فرمایا اگر نام رحمان نہ ہوتا، غور سے سنیے گا، کملی والے کے دیوانے اور عاشق بیٹھے ہیں آپ، اگر فرمایا رب رحمان نہ ہوتا، نام رحمان نہ ہوتا، اللہ اپنے دشمن کو ایک لقمہ کیا، ایک قطرہ کیا، ایک پانی کیا، ایک سانس نہ دیتا۔ اپنے نام ماننے والوں کو اگر رحمان نہ ہوتا، اس نام رحمان کی وجہ سے رب کا دشمن بھی پل رہا ہے، رب کا دوست بھی پل رہا ہے، اپنے بھی پل رہے ہیں، پرائے بھی پل رہے ہیں، غیر بھی پل رہے ہیں، سب پل رہے ہیں۔ کہتا فرشتوں دے دو رزق کے دروازے، اچھا کوئی بات نہیں اور دے دو، میں انتظار میں ہوں اس کی توبہ، اس کے رجوع کا، کبھی تو مجھے سن لے گا، کبھی تو مجھے مان لے گا، کبھی تو میرے نیکوں اور اولیاء اور صلحاء کی محفل میں چلا جا کے توبہ کے دروازے کھلے ہیں، توبہ کر لے گا، 2 آنسو بہا لے گا۔ یہ صفت رحمان ہے، یہ صفت رحمان۔ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ دلی سے مرشد نے بھیجا، تربیت کر کر کے، کبھی سختیاں، کبھی نرمیاں، کبھی سمجھانا، کبھی پیار، کبھی محبت، یہ مرشد کی تربیت کا حصہ ہو۔ اور وہ ہر مرشد چیک کرتا ہے، دیکھتا ہے کہ تربیت کے ہر مرحلے میں ثابت قدم ہے، بس فرمایا ٹھیک ہے اب جاؤ، اور راستے میں نا کسی سے بحث، مناظرہ، مجادلہ، مباحثہ، ڈسکس، الجھنا نہ کرنا۔ بھٹنڈا کے قریب آئے، بھٹنڈا شہر ہے انڈیا کا، بھٹنڈا، وہاں کے قریب آئے تھے، ایک جوگی بیٹھا تھا، اور اس جوگی کی نگاہ توجہ اس نے مجاہدے کر کر کے ایسی پائی، ایسے دیکھا نا، سمجھ گیا کسی اللہ کے ولی کا بندہ ہے، اور اللہ کے ولی نے اس کو رنگ دیا ہے، اور اس نے اللہ کے ولی کی محفل میں ناگواریاں، سختیاں، نرمیاں سب کو برداشت کر کے کندن بن کے جا رہا، یہ تو ہزاروں کو تڑپا دے گا، لاکھوں کو تڑپا دے گا، لہذا اس سے یہ نسبت چھین۔ کیوں؟ جب دولت آتی ہے بندہ پھر اس وقت اس کا چین لٹتا ہے، جب تک دولت نہیں ہوتی فٹ پاتھ پہ بھی سو جائے تو لوگوں کو پتا ہے فٹ پاتھ پہ سویا ہوا ہے، کچھ ہے نہیں تو سویا ہوا، اگر کچھ ہوتا یہ کہاں سوتے؟ اس نے توجہ ڈالی، انہوں نے اپنے دل میں کیفیت محسوس کی، اور محسوس کیا کہ میرے دل کے اندر کا جو نور ہے نا، اس میں تلاطم اور ہلچل مچی ہے، نور اور ہلچل مچی ہے۔ اس میں انہوں نے کیا کیا؟ اس میں ذات کا تصور کیا اور اپنے ارد گرد صفت رحمان کا حصار کیا۔ غور سے سمجھے، بچاؤ کا آج میں آپ کو ایک عمل بھی دے رہا ہوں، بڑا طاقتور عمل ہے، اور یہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ۔ اور سلطان باہو کیوں؟ سلسلہ ہمارا جو قادری ہے آج بھی اس کا ذکر ہوگا، اللہ ہو کا۔ یہ اللہ ہو کی اتنی ضربیں لگاتے تھے، اتنی ضربیں لگاتے تھے، مرشد نے فرمایا کہ تو اللہ کے نام ہو کا بادشاہ بن گیا ہے، سلطان باہو۔ سلطان کہتے ہیں بادشاہ کو، کنگ کو۔ مرشد نے فرمایا، جیسے میں نے ایک دفعہ میں لوگوں کو وظائف بتاتا تھا، لوگوں کو فائدہ ہوتا تھا، ایک دفعہ میرے مرشد نے ایسے دیکھ کے وجدان نے فرمایا، وہی تو شیخ الوظائف بن گیا، سلطان باہو۔ ہو سلسلہ قادری میں، ہمارا سلسلہ قادری ہے، وہ ہو کے اوپر ضربیں لگائیں، آج بھی ہم ہو کہ ضربیں لگائیں گے۔ تو مرشد نے فرمایا کہ تو سلطان بادشاہ ہے ہو کا۔ انہوں نے کیا کیا؟ اس میں ذات کا تصور کیا اور صفت رحمان کو دائیں بائیں لپیٹ لیا۔ صفت رحمان، اللہ کے نام رحمان کا جو نور ہے، اس کا دائیں بائیں اس کو اپنے حصار میں لے لیے۔ حصار میں لے کے نا انہوں نے کیا کیا؟ اس کو ایسے دیکھا اور کہا ہو۔ بس یہ اس وقت ہوتا ہے جب کسی فقیر کی محفل میں بیٹھ کے غضب اور وجدان کے ساتھ اس کا استحضار کیا جائے، اس کو بار بار پڑھا جائے، اور پھر جب اس کی قبولیت، مقبولیت، محبوبیت ملتی ہے
फिर लफ्ज एक ही होता है, एक ही हु होता है। आज आपको एक ऐसा टोटका और बहुत अनोखा टोटका बताता हूं। यकीन जानिए, मैं नहीं कहता कहीं नहीं सोचा होगा, कहीं नहीं पढ़ा होगा, कहीं नहीं सुना होगा, लेकिन शायद आपको ये बात बहुत कम मिली हो। देखिए, हमारे जिस्म में हाथ की कितनी हैसियत है और फिर हाथ में अंगूठी की कितनी ताकत है। ये उन लोगों से पूछें जिनको हादसाती तौर पे उनके अंगूठे कट जाते हैं। पहले बतौर सजा नवाब, बादशाह, राजे, महाराजे या पुरानी तारीख में बतौर सजा अंगूठा काट दिया जाता था, और जिसका अंगूठा कट जाता है उसका आधा हाथ माजूर हो जाता है, उसका जिस्म माजूर हो जाता है। 4 उंगलियों की ताकत एक तरफ, एक अंगूठी की कुव्वत एक तरफ, एक अंगूठी की कुव्वत एक तरफ। और आप देखें कि अंगूठा ही लगाया जाता है, उंगली नहीं लगाई जाती स्टाम्प पे निशानी के तौर पर। इस अंगूठे का हमारे जिस्म के साथ बहुत ज्यादा गहरा ताल्लुक है। जहां ये हाथ की कुव्वत है, जहां ये जिस्म की ताकत है, जहां ये आसाब की कुव्वत है, वहां इसका अगर हमें इस मशीन के अंदर के पुर्जों की समझ आ जाए, मैं अंगूठे को एक मशीन कहता हूं, अगर इसके पुर्जों की समझ आ जाए तो बड़ी बड़ी बीमारियां, बड़ी बड़ी तकलीफें हमसे दूर हो सकती हैं। आए आज हम इस अंगूठे कुछ राज खोलते हैं, और ऐसे ऐसे राज जो बहुत पोशीदा है। हमारी तिब की किताबों में, हमारी हिंदी तिब की किताबों में, यूनानी किताबों में, पुरानी हजारों सालों तारीखों में इस अंगूठे के राज छुपे हुए हैं। मैं चंद राज आपको इस अंगूठे के बताता हूं। कभी भी अगर आपका गला खराब है, आवाज बंद है, टॉन्सिल्स हो गए हैं और डॉक्टर कहते हैं इसका ऑपरेशन लाजिम है, ऑपरेशन जरूरी है, या यह है कि इतने के पीप आ रही है और गला बिल्कुल आपका सूजा हुआ है, उसमें वरम है, ये एक फायदा। अब ऐसा करें कि इस अंगूठे को जैतून का तेल लगा लें, और अगर आपके पास कलवंजी का तेल है तो बहुत ही बेहतर है। इसकी मालिश करें, ये देखिए ऐसे मालिश करें, ऐसे मालिश करें और खूब मालिश करें। इतना मालिश करें, इतनी करें कि आपका अंगूठा इतना गर्म हो जाए तेल के साथ, इतना गर्म हो जाए कि आपका एक हाथ दूसरे हाथ को बर्दाश्त न करे। हल्की हल्की मालिश करते रहें। अब देखिए, मैंने चंद लम्हे मालिश की है तो मेरा अंगूठा बिल्कुल गर्म हो गया, बहुत गर्म हो गया। उसके बाद इस पे कोई पट्टी बांध दीजिए। एक टोटका तो ये है, एक टोटका ये है कि आप सिर्फ अंगूठे को ऐसे गर्म करें और गर्म करते करते आप सर्जिकल टेप ले लें या कागज की टेप ले लें, उसको थोड़ा सा चिपकाएंगे तो कलवंजी के दाने उस पर चिपक जाएंगे। आप कलवंजी के दाने ऊपर बांध। मुझे याद है कि मैं यहाँ जा रहा था, सियालकोट की नई मोटरवे बनी है सियालकोट जाने के लिए। मैं गुजर रहा था तो मैंने एक साहब से रास्ता पूछा गाड़ी में। एक साहब देख के मुझे कहने लगे, आप अकरी वाले हैं? हाँ। कहा, आप पे एक टोटका छपा था कि अगर बाएं हाथ की अंगूठी की मालिश करें और उसके ऊपर कलवंजी के दाने रात को बांध दें, टेप की शक्ल में बांध के सो जाएं, तो उसका गला ठीक हो जाता है। और मेरे बेटे का गला का मसला था, उसके टॉन्सिल्स में पीप पड़ गई थी, पस पड़ गई थी, और उसके लिए ऑपरेशन फौरी जरूरी था, और उसका दिमाग, आंखें, नजर, आसाब कमजोर थे। मैंने उसके लिए यही कुछ किया और बहुत ज्यादा उसको गर्म करके रात को कागज की टेप बांध के कलवंजी उसके अंगूठे पे बांध के कहा, चंद दिन में मेरा बेटा ठीक हो गया। मुझे इतनी दुआएं दे रहा था और बार बार कहने लगा मेरा घर करीब है, चलें खाएं पिए। मैंने कहा मैं तो सफर में हूं, मैं नहीं जा सकता। लेकिन उसका जी था कि आपने मुझे इतने बड़े ऑपरेशन से बचाया और इतने बड़े हादसे से बचाया, और आप मेरे कितने जो है मोहसिन हैं। छोटा सा टोटका है। मैंने आपको दोनों टोटकों के आसान तरकीबें बताई हैं। एक तरकीब फिर सुन लीजिए, कलवंजी का तेल है या जैतून का तेल है, इसकी खूब मालिश कीजिए। इतना मालिश करें, इतना करें कि ये बिल्कुल गर्म ना हो, गर्मा गर्म हो जाए। उसके बाद इस पर पट्टी बांध दीजिए ताकि ठंडा ना हो। आप सुबह उठ के मामूल के मुताबिक हाथ धो लें। अब चंद दिनों के बाद इस बाएं हाथ के अंगूठे की मालिश का आप कमाल देखेंगे। ये गर्दन से ऊपर, बस यहाँ 2 चीजें ऐसी हैं जिनको ऊपर से काटो तो खत्म हो जाती है। एक इंसान, एक खजूर। सारे दरख्त ऊपर से काट दो, शाखें निकल आती हैं। खजूर को ऊपर से काटो, मर जाती है। इंसान को जहां से काटो नहीं मरता, ऊपर से काट दो इंसान मर जाता है। ये जो जिंदगी है, गर्दन के ऊपर की जिंदगी, इसमें आंखें हैं, कान है, दिमाग है, आसाब है, पट्टे हैं, हमारी बोल हैं, हमारी सोचें हैं, हमारी नजरें हैं, हमारे दिमागी, जिस्मानी, ये सारी कुव्वतें, ये सारी की सारी चीजें, ये जो कुछ भी है, इसका इस अंगूठे से बड़ा ताल्लुक है। हमारी पूरी दुनिया में इस वक्त हाथ को दबाने और जिस्म की मालिश करने और जिस्म के पॉइंट को दबा के
मुख्तलिफ हिस्सों को दबा के उसका इलाज या रिवाज बढ़ रहा है। कोई इसको क्या नाम देता है, कोई इसको रिफ्लेक्सोलॉजी देता है, कोई क्या, ये बहुत निजाम बढ़ रहा है और इसकी बहुत ज्यादा फवायद। और ये आज का नहीं है, ये सदियों पुराने, हजारों साल पुराने ये राज भी हैं और इलाज भी हैं जो इंसानों ने छोड़ दिए। और इंसान रंग बिरंगी गोलियां और दवाओं के ऊपर टूट पड़ा, दो चीजों पे टूट पड़ा, रंग बिरंगे खाने और रंग बिरंगी गोलियां और दवाएं। उधर खाने खाता है फिर गोलियां खाता है। इसलिए अक्सर मैंने देखा है कि रंग बिरंगे खाने और रंग बिरंगी गोलियों की दवाओं की दुकानें सोनो करीब करीब होती हैं। आप इस अंगूठे के राज को समझें। अगर आप सेहतमंद जिंदगी चाहते हैं, आंखें, नजरें, दिमाग रोशन, आसाफ, और आप गले के मरीज हैं या आप में से कोई ऐसा बंदा जो गले का मरीज है और गले की कोई मर्ज है, आवाज बैठ गई है, आवाज में खरखराहट है, गला काम नहीं कर रहा, गला सूज गया है, या इस गर्दन में दर्द है, ऐसे करने से, हिलाने से दर्द है, और यह गर्दन के दर्द की व कमजोरी की वजह से कॉलर लगाया हुआ है, आसाब खिंचे हुए हैं, पट्टे हर वक्त तनाव का शिकार रहते, आप चंद दिन मेरी थोड़ी सी बात मान लीजिए। आप दवाई नहीं छोड़ना चाहते, मैं इसरार नहीं करूंगा, लेकिन चंद दिन इस अंगूठे की मालिश करके सोते वक्त 10 मिनट मालिश कीजिए, खूब ज्यादा तेल लगा के, कलवंजी का तेल या जैतून का तेल आप मालिश करके लगाएं तो से खूब मालिश कीजिए। और जब गर्म हो जाए उसके बाद इस बाएं हाथ के अंगूठे को आप पट्टी बांध के और इसके बाद आप लेट जाइए। ये जिंदगी के छोटे छोटे टोटके होते हैं जिन्हें हम फरामोश कर बैठते हैं, भूल बैठते हैं, और ये इंसान को पिछली यादें ऐसी दिलाते हैं कि इंसान की जिंदा तहरीक और जिंदा जिंदगी फिर लौट आती है। ये अब तक किताबों में है, ये अब तक सीने में है, ये अब तक तजर्बात में है, चंद लोग जानते हैं। मेरी कोशिश होती है कि ये पूरी उम्मत को, पूरे आलम को, पूरी इंसानियत को, हर मजहब, हर फिरके के लिए आसानियां हों, राहतें हों, खुशियां हों, खुशहालियां हों, और उनके लिए ये टोटके आम करो। छपते हैं अपनी मैगजीन में, लोग लेते हैं बहुत कम लोग, लेकिन जिस चीज को मैं वाज़ेह करूं और बहुत ज्यादा वजाहत करूं उससे फायदा ज्यादा होता है। आप ये कभी भी इसको न छोड़िएगा। आप चाहते हैं कि आपकी जिंदगी सेहतमंद रहे, आंखें रोशन रहें, उनमें चमक बाकी रहे, फिर अंगूठे की खिदमत करें। आप चाहते हैं आवाज की खनक रहे 100 साल की उम्र के बाद तक की, और आवाज साफ रहे, इस अंगूठे की खिदमत करें। आप चाहते हैं कि आपके कान सही सुनाई दें और आपके कान साफ सुथरे हों, और आपके कानों के लिए ना किसी मशीन की जरूरत पड़े और ना किसी हाथ के सहारे और आसरे की जरूरत पड़े, तो आप इस अंगूठे की खिदमत कीजिए। आप चाहते हैं कि बाज वक्त आपको बार बार ना खंकारना पड़े, न करना पड़े, और आपका गला साफ रहे, अंगूठे की खिदमत कीजिए। अगर आप इसकी 10 मिनट खिदमत कर लें और आपका जिस्म सेहत और तंदुरुस्ती बहाल रहे, आसाब मजबूत रहें, तबीयतें निशात और बिल्कुल चुस्त रहें, कौन सा घाटा है? इसमें तो कुछ पैसा भी नहीं लग रहा, कुछ भी नहीं लग रहा। मैंने तो आपको वो टोटका बताया है। एक साहब मुझे मिले, वो कहते मैं मालिश करता हूं और एक इसम पढ़ता हूं। वो इसम नहीं है, कोई इसम पढ़ ले, अल्लाह का हर नाम मुबारक है, हर दरूद, हर चीज में खैर है, असल इसकी मालिश है। इस वक्त ये जो हमारा जिस्म है ना, जिस्म का ऊपर का हिस्सा, सबसे ज्यादा आलूदगी से मुतासर यही होता है। वो तापकारी के असरात है, वो गाड़ियों का धुआं है, वो धूल है, वो फैक्ट्रियों का धुआं है। हमारी फजाओं में तापकारी बहुत ज्यादा है, आलूदगी बहुत ज्यादा है। मैं आपको आलूदगी का एक टोटका देता हूं। ये मेरे पास सफेद टिश्यू पड़ा हुआ है, टिश्यू है। आप कहीं ऐसी जगह जाएं जहां आलूदगी बहुत ज्यादा हो, अपने नाक के अंदर करके थोड़ा सा टिश्यू ऐसे फेरें और आप देखेंगे आपके नाक पे स्याह दाग पड़ जाएगा, इस पे टिश्यू पे, और आपको एहसास होगा कि ये तो नाक से बाहर है, इससे ज्यादा आलूदगी अंदर गई है, इससे कहीं ज्यादा आलूदगी अंदर गई। और फिर ये आलूदगी जाके हमारी नजरों को, हमारी याददाश्त को, हमारे कानों को, हमारे आसाब को, हमारी कुव्वत फैसला को और हमारी गर्दन को, जिसकी वजह से हमारा सर थमा हुआ है, इसको मुतासिर करती है। फिर उसके लिए हम तरह तरह के टोटके, तरह तरह की चीजें और तरह तरह का निजाम संभालते हैं और आखिर थक जाते हैं। याद रखिएगा, अगर आलूदगी से बचना है और 100% बचना है आलूदगी से, और फिर आलूदगी के अलावा हमारे जिस्म की जो अगर बीमारियां हैं, सर के ऊपर की, गर्दन के ऊपर की, या कंधों से ऊपर सारा निजाम, अगर इसमें बीमारियों में मुब्तला हो गए हैं और आप चाहते हैं कि इससे जल्दी निकल आए, तो अंगूठी की खिदमत करें। जली गुठली की राख लगाने से खून बंद होता है, जख्म भर जाता है लगाने से, और अगर खाएं तो अंदरूनी तौर पे खून जहां से भी जारी हो, मर्द,
खवातीन, जख्म, चोट किसी भी किस्म का। खजूर की गुठली के फायदे बताए और यह खजूर की गुठली के फायदे। ये सुनकर हजरत फारूक आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, इस वजह से हुजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई शख्स तुम में से रात को अकेला सफर न करे। कब्रिस्तानों में जिन्नात और कब्रिस्तानों में अजाब भी होता है, सवाब और रहमत भी होती है। कितना बड़ा अनोखा एक पैगाम है हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कि रात को अकेला सफर न करें। और ये एक बहुत बड़ा हमारे लिए पैगाम भी है इस सारे वाक़े में कि अजाब कब्र में नेकियां भी काम आती हैं जो कब्र के अजाब को टलवाती हैं, और सवाब भी काम आता है जो कब्र को जन्नत के बागों में से बाग बना देता है। और ये बिल्कुल हकीकत है। और जिन्नात का बसेरा कब्रिस्तान में बहुत ज्यादा होता है। इसलिए जो शख्स कब्रिस्तान में जाकर एक बार आयतल कुर्सी पढ़ेगा, कब्र वाले के ऊपर हजारों रहमतें बरकतें नाज़िल होंगी। 3000 रहमतें, 3000 बरकतें उसकी कब्र में दाखिल होंगी, नूर दाखिल होंगे, वहां उस शख्स की भी हिफाजत होगी। और यहां तक फरमाया कि सारे कब्रिस्तान वाले उस साहिब कब्र के लिए दुआ करते हैं। एक और मोती आपकी खिदमत में हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से आपने फरमाया कि ज्यादा धूप में ना बैठा करो, ज्यादा देर धूप में ना बैठा करो। सैयदना नाफे से रिवायत है कि हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इरशाद फरमाया, ज्यादा देर धूप में ना बैठो, धूप रंग को तब्दील कर देती है, जिल्द को सुकेड़ देती है, कपड़ों को पुराना कर देती है, दबी हुई बीमारियों को उभार देती है। वाह, मेडिकल साइंस के अनोखे राज बयान किए। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का यह फरमान कितना कीमती है जो सदियों पहले उन्होंने फरमा दिया था। अगला मोती हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का हजरत इब्राहिम बिन तमीमी से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के गुलाम और सहाबी हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, मर्द को चाहिए अपने घर में एक बच्चे की तरह रहे। मर्द को चाहिए अपने घर में एक बच्चे की तरह रहे। मैं दूसरी दफा अपनी बात दोहरा रहा हूं और आगे ये आधी बात, मैं बात पूरी कर रहा हूं। आधी बात, अगली बात क्या है? जब उसमें मर्दानगी की तलब की जाए तो मर्द बने। जब मर्द बनने का वक्त है तो उस वक्त मर्द बने, ये इशारा है। और बाकी मर्द को चाहिए अपने घर वालों में एक बच्चे की तरह रहे। प्यार, मोहब्बत, उल्फत, बीवी से, बच्चों से, घर वालों से हर वक्त मोहब्बत और प्यार से रहे। वो कैसा बाप और कैसा मर्द है जब घर जाए तो बच्चे उससे लिपट जाए और बीवी की महक हो और आंखों में चमक हो, मुस्कुराहट हो। वो कौन सा होगा शख्स, बदकिस्मत ही कहूंगा, जिसको देख के बच्चे सहम जाए और छुप जाए और उनके चेहरे पे संजीदगी आ जाए। बाप तो प्यार वाला, मोहब्बत वाला, उल्फत वाला होता और यही शौहर होता। आपने क्या फरमाया? पूरे समाजी मुआशरे का राज बता दिया। देखें, कायनात में सबसे पहला जो रिश्ता बना है मियां बीवी का बना है, आदम और हव्वा का। और क़यामत के दिन सबसे पहले जो सवाल होगा, जो तोला जाएगा ना हिसाब के मामले में, तराजू में, वो मियां बीवी का मामला ही तोला जाएगा। और अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कितनी अजीब बात फरमाई कि मर्द को चाहिए अपने घर वालों में बच्चे की तरह रहे, और जब उससे मर्दानगी तलब की जाए तो फिर मर्द बने, बच्चे की तरह रहे। अनोखा राज है। सख्ती ना हो, डांट ना हो। हमसे खता होती है, वो खता ये होती है जब बच्चों की गलतियां, शरारतें देखते हैं, अपने बचपन भूल जाते हैं कि हम भी यही गलतियां, शरारतें करते करते अब एक शऊर की दहलीज को पार किया, हम बाशऊर बन गए। ये मैं मुद्द पे पानी पी रहा हूँ, आका सरवर कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का बर्तन है, नाप तोल के लिए भी, इस्तेमाल के लिए भी, और तमाम सहाबा आले रसूल औलिया का बर्तन है। और ये साथ सा पड़ा है। बड़ी कोशिश करके हमने इसको बनवाया है और मेरे आका ने इसमें बरकत की दुआ फरमाई। और जिस घर में हो उस घर में बरकत, इसमें पीना, इसमें खाना,
اس کو لینا، اس کو ساتھ رکھنا، میرے حضور نے قیامت تک کے لیے اس میں برکت کی دعا فرمائی، نسلوں میں برکت، رزق میں برکت، صحت میں برکت۔ یہ مد ہے اور یہ صاف ہے، یہ برکتوں کے خزانے ہیں، برتن نہیں ہے، برکتوں کے خزانے۔ سیدنا حبان بن مقیت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا دھوپ کے پانی سے نہ نہاؤ، جلد کی بیماری برس ہوتی ہے، پھل بیری، سفید داغ، دھوپ کے پانی سے نہ نہاؤ۔ سائنس کی اس پہ پوری ریسرچ ہے، تحقیق ہے، اور سائنس حقیقت کو بیان اس طرح کرتی ہے کہ دھوپ کے پانی میں وہ شعائیں، وہ لہریں، وہ چیزیں داخل ہو جاتی ہیں جو ہماری جلد کو نقصان پہنچاتی ہیں، اور جلد کے اندر جو سچے نظام ہیں وہ سارے متاثر ہو جاتے ہیں۔ آج سے 1400 سال پہلے حضرت عمر نے یہ بات فرما دی تھی کہ دھوپ کے پانی سے نہ نہاؤ۔ اگلا موتی، اور یہ وہ موتی بیان کر رہا ہوں جو آج پورے مغرب، یورپ، امریکہ کی شان ہے، وہ یہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ بچوں کے وظائف عطا فرماتے تھے، بچوں کو وظائف عطا فرماتے تھے۔ ایک دفعہ ایک سفر میں ان کے غلام حضرت اسلم ان کے ساتھ تھے، تاجروں کا ایک قافلہ مدینہ منورہ سے باہر آ کر ٹھہرا، تو آپ نے فرمایا حضرت عبد الرحمن بن عوف سے ہم دونوں اس تجارتی قافلے کی نگہبانی کریں، کوئی ان کو نقصان نہ پہنچا۔ پوری رات نماز بھی پڑھتے رہے اور نگہبانی بھی کرتے رہے۔ حضرت عمر نے ایک بچے کے رونے کی آواز سنی، اس کے پاس آئے، اسے چپ کرانے کے لیے کہا، پھر واپس آئے، پھر دوبارہ اس بچے کے رونے کی آواز آئی، پھر اس کو چپ کرانے کے لیے، اس طرح تیسری بار اس کی ماں کے پاس گئے اور سختی سے فرمایا کہ تیرے بچے کا کیا مسئلہ ہے، پوری رات تیرے بچے کو آرام نہیں ملا۔ بچے کی ماں کہنے لگی اللہ کے بندے تجھے کیا خبر، بات یہ ہے یہ دودھ پیتا بچہ ہے، میں اس کا دودھ چھڑانا چاہتی ہوں۔ پوچھا وہ کیوں؟ وہ عورت کہنے لگی امیر المومنین عمر نے فقط انہی بچوں کا وظیفہ جاری فرمایا جو دودھ چھوڑ چکے ہیں، جو بچے دودھ چھوڑ چکے ہیں ان کا وظیفہ جاری کی ہے، اب یہ دودھ چھوڑے گا تو اس کا وظیفہ لگ جائے گا۔ فرمایا اس بچے کو کتنے مہینے ہو چکے ہیں؟ اس نے کہا اتنے مہینے۔ کہا افسوس، اپنے بچے کو دودھ چھڑوانے کے معاملے میں جلدی نہ کر، اور غمگین ہوئے اور نماز فجر پڑھاتے ہوئے اتنا روئے کہ لوگوں کو قرت کی آواز سنائی نہیں دیتی تھی۔ نماز سے فارغ ہو کے آپ نے دردناک انداز میں اور عاجزی میں فرمایا اے عمر تو قیامت کے دن کیا جواب دے گا؟ کتنے مسلمانوں کے بچے شاید اس تکلیف سے مر گئے ہوں، اور مدینہ منورہ اور اس کے علاوہ تمام مسلمانوں کے علاقوں میں یہ اعلان کرا دیا کوئی بھی اپنے بچے کو دودھ چھڑانے میں جلدی نہ کرے، اب سے اسلام میں جو بھی بچہ پیدا ہوگا پیدا ہوتے ہی اس کا وظیفہ لگ جائے گا۔ سبحان۔ پوری دنیا میں اور پوری دنیا کی سائنس اور پوری دنیا کا یورپ بچوں کو یہی کچھ دے رہا ہے، اور یہ ترتیب فاروقی ہے، یہ ترتیب شروع کی تھی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آگے سنیں اور حیران ہو جائیں۔ حضرت ایاز اشعری فرماتے ہیں کہ حضرت عمر نے غلاموں، باندیوں اور گھوڑوں کے بھی وظائف مقرر کی، غلاموں، باندیوں اور گھوڑوں کے وظائف مقرر کیے تھے، کوئی بھوکا نہ رہے، معاشرے سے غربت، تنگ دستی، فقر اور بحران کو ختم کرنے کے لیے اور فائنانشلی کرائسس کو ختم کرنے کے لیے کتنے بڑے اقدامات ہیں۔ اور پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے بنو خزاعہ کی فہرست اٹھائی یہاں تک کہ آپ پہنچے، اور ان کی شادی شدہ اور کنواری کوئی بھی عورت ایسی نہ تھی جس کو آپ نے اپنے ہاتھوں سے وظائف نہ دیا، اہتمام کرتے تھے کہ اپنے ہاتھوں سے وظائف نہ دیا۔ اب اگلی بات سنیں، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دور میں قحط پڑا، اور بہت بڑا قحط۔ آپ ایک جانور پر سوار ہوئے، اس نے راستے میں لیڈ کیا، اس کی لیڈ میں جو کے دانے نظر آئے۔ ہوش سے سنیے گا، حضرت عمر نے فرمایا مسلمان تو بھوک مر رہے ہوں اور میرا جانور جو کھائے، اللہ کی قسم اس وقت تک سواری نہیں کروں گا جب تک مسلمان جینے کا سامان نہ مہیا کر لیں، ان کی غربت، ان کے فاقے، ان کا قحط ختم نہ ہو جائے۔
اور آپ کے غلام حضرت اسلم فرماتے ہیں کہ قحط کے زمانے میں انہوں نے اپنے اوپر گوشت کو منع کر دیا تھا، حرام کر دیا تھا کہ جب تک خوشحالی نہیں ہوگی میں گوشت نہیں کھاؤں گا۔ قحط کے زمانے امت کا یہ درد، عالم کا یہ درد، اور اس قحط کے زمانے میں مسلم بھی تھے، غیر مسلم بھی تھے، عیسائی بھی تھے، یہودی بھی تھے، مشرکین بھی تھے اور مسلمان بھی تھے، سب کے لیے خیر خواہی کا جذبہ، اور حتیٰ کہ اپنے بستر اپنی بیویوں سے دور کر دیے کہ جب تک مسلمانوں کا قحط دور نہیں ہوتا۔ اور حضرت اسلم فرماتے ہیں کہ اتنے غمگین ہوئے ان کے خادم کہ شاید وہ اس قحط کے غم میں مر ہی نہ جائے۔ سیدنا عیسیٰ بن معمر سے روایت ہے کہ ایک دفعہ حضرت عمر کے بیٹے کو آپ نے تربوز کھاتے دیکھا، فرمایا 100 کروڑ افسوس ہے اے میرے بیٹے، تو پھل کھا رہا ہے، امت محمدیہ بھوک سے نڈال ہو چکی ہے۔ اور اپنے گھی اور روغن، مکھن، بلائی، یہ ساری چیزیں اپنے اوپر منع کر دی تھی، حتیٰ کہ یہاں تک قحط کے زمانے میں اونٹ ذبح ہوئے، اس کے کوہان اور کلیجی کا بہترین گوشت پکا کر حضرت فاروق اعظم کی خدمت میں پیش کیا۔ کہنے لگے ہائے میں کتنا برا حاکم ہوں گا اگر میں عمدہ کھانے کھاؤں اور لوگ بچا کچا کھائیں، لے جاؤ میں نہیں کھاؤں گا جب تک کہ لوگوں میں تمنگری عام نہ ہو جائے۔ اب ایک راز ہے ایسا جو راز ضرور سنیے گا۔ پھر یہ قحط کے زمانے میں جب لوگ مر رہے تھے، جانور ختم ہو گئے، پانی نہ رہا، سبزہ نہ رہا، ہر چیز ختم ہو گئی، تو پھر قحط ختم کیسے ہوا؟ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، مدینہ منورہ میں جب قحط سالی ہوئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب کے وسیلے سے دعا مانگی، اے اللہ پہلے ہم تیرے پیارے نبی کے وسیلے سے بارش کی دعا کرتے تھے تو ہم پر بارش نازل فرماتا تھا، اب ہم تیرے نبی کے چچا کے وسیلے سے دعا کرتے، یہ میں بخاری شریف کی روایت بیان کر لوں، اور تو ہم پر بارش فرما۔ حضرت انس فرماتے ہیں کہ حضرت عمر یوں دعا کرتے تھے اور ہم پر بارش اللہ نے نازل فرما دی۔ ایک اور روایت عبد الرحمن بن کعب سے روایت ہے، مدینہ میں جو قحط آیا تو حضرت عمر پریشان تھے، حضرت بلال مزنی بارگاہ فاروقی میں حاضر ہوئے کہ میں آپ کی طرف اللہ کا قاصد بن کے آیا ہوں، میں نے خواب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اے عمر میں تجھے بہت دانا سمجھتا رہا اور سمجھتا ہوں، لیکن اب یہ کیا ہو گیا تمہیں؟ یہ سن کر حضرت عمر نے استفسار کیا، یہ خواب تم نے کب دیکھا؟ اور میں کل رات کو۔ پھر آپ نے لوگوں کو 2 رکعت نماز پڑھائی اور پوچھا، اے لوگوں تمہیں اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں، کیا تم نے میری ذات میں کوئی ایسی بات دیکھی ہے کہ مزید بہتری کی گنجائش ہو؟ لوگوں نے کہا نہیں۔ پھر آپ نے حضرت بلال کا خواب سنایا تو لوگوں نے اس کی تصدیق کرتے فرمایا، حضرت بلال نے بالکل سچ فرمایا، بالکل سچ فرمایا، آپ اللہ کی بارگاہ میں مسلمانوں کے لیے بارش طلب کیجیے۔ چنانچہ حضرت عباس کو لے کر نکلے اور نہایت ہی رقت امیز دعا مانگی اور اللہ نے بارش کرا دی۔ اس معاملے میں اگلی روایت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر نے سب لوگوں کو جمع فرمایا اور سب کی نظریں امیر المومنین پر لگی ہوئی تھی، اور آپ نے اپنی دعا کے آخر میں کیا فرمایا؟ اے اللہ میں اپنی رعایا کے معاملے میں مجبور ہوں، اے پیارے رب جو کچھ تیرے پاس ہے وہ سب انسانوں کے لیے کافی ہے۔ پھر آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت عباس کا ہاتھ تھاما اور یوں عرض کیا، اے اللہ ہم تیرے نبی کے چچا اور وہ کے بقیہ اجداد و اکابرین کی دعاؤں کے ذریعے تیرا قرب چاہتے، تیری بات سچی ہے تو خود ارشاد فرماتا ہے کہ وہ 2 یتیم لڑکے سورۃ کہف کی آیت جن کی دیوار حضرت خضر علیہ السلام نے بنائی تھی، اس کا حوالہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا میں پیش کیا کہ ان کا نیچے خزانہ تھا، اس کی حفاظت اس لیے ان کا باپ نیک تھا، اے اللہ تو نے بچوں کے باپ کے نیک ہونے کی وجہ سے دیوار کی حفاظت فرمائی، لہذا تو اپنے نبی کے چچا کے وسیلے حضرت عباس کے وسیلے سے ہماری حفاظت فرما، ہم تیری بارگاہ میں اپنی شفاعت پیش کر رہے ہیں۔ اور اللہ پاک نے اس دعا کی برکت سے بارش نازل فرما دی، بارش نازل ہم بھی دعا کر سکتے ہیں۔ یہ میں نے مختلف روایات اور مستند روایات آپ کے سامنے پیش کی، اور ایسا کرنا کوئی شرک نہیں، کوئی بدعت نہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ہیں
जिन्होंने हिजर अस्वद को चैलेंज कर दी कि हिजर अस्वद तो पत्थर ही है, अगर मेरे हबीब तुझे बोसा दिया है तो मैं तुझे दे रहा हूं, वरना ना दे। इतने हसास इंसान हैं और वो हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु वसीले से दुआ कर रहे हैं। तो मालूम हुआ कोई रूहानी राज उन तक पहुंचा है। एक और चीज है जो कि बहुत काम की है, मैं पहले भी बताता रहा हूं। अब वो रिवायत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए से हम तक पहुंची है। एक बहुत जबरदस्त वजीफा है और ये हजरत अब्बास के वसीले से दुआ करना भी एक बहुत बड़ा वजीफा है, एक बहुत बड़ा अमल है और मुजर्रब आजमूदा अमल है। एक नाबीना सहाबी आका की बारगाह में हाजिर हुए, अल्लाह मेरी आप दुआ फरमा दें, अल्लाह मेरी बिनाई बहाल फरमा दे। आपने फरमाया चाहो तो इस पे अजर हो। कहने लगे हुजूर तकलीफ होती है, परेशानी होती है। आप फरमाया अच्छा ऐसा कर, तू दुआ किया कर, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका व अतवज्जहु इलैका बिनबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबीर रहमा या मुहम्मद इन्नी अतवज्जहु बिका इला रब्बिका अन तुक्सा हाजत। ये दुआ आपको इंशाल्लाह अभी साथ लिखी हुई मिल जाएगी। ये दुआ हमारे अपनी में उसके सोशल मीडिया में पहले भी मौजूद है, इसके कमालात। तो फरमाया ये पढ़, और उसने ये पढ़ी और उसके पढ़ते ही उसकी बिनाई ठीक हो गई। जब से ये रिवायत मैंने सुनी है, साल हर साल हो गए। सुभान अल्लाह, क्या मुद्द में बरकत है, घोंट घोंट में नूर है और क्या सा में नूर है। अल्लाह पाक ये बरकतों वाली नेमतें सारी उम्मत को अता फरमाए, उम्मत के हर तबके को अता फरमाए। अच्छा, इस दुआ को मैंने नाबीनाई में बहुत दिया, जिनकी नजरें खत्म हो चुकी थी, जिनकी नजरें कमजोर हो चुकी थी, जिनकी नजरें बैठ गई थी, जिनकी याददाश्त खत्म हो गई थी। और उसके अलावा मुहद्दिसीन के तजर्बात में मैंने इस दुआ को अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका वली बहुत ज्यादा दी। उसकी तरतीब में ये बताया करता हूँ, 2 रकात नमाज नफिल हाजत के पढ़, 2 रकात नमाज नफिल हाजत के पढ़ के और एक तस्बीह इस दुआ की गिड़गिड़ा कर पढ़े। अल्लाह का नाम और आमाल ध्यान और तवज्जो से, जितना ध्यान होगा, जितनी तवज्जो होगी, उतना ज्यादा इसके कमालात, इसकी बरकत हासिल होंगी। और अपने मसाइल का तसव्वुर करते हो, अपनी मुश्किलात का तसव्वुर करते हो और अपने हर मसले का, जो भी मसला है उसमें तसव्वुर करते हुए ये आप दुआ पढ़ें, अपने लिए पढ़ें, अपने अजीजों के लिए, अपने मुस्लिमों के लिए, अपने प्यारों के लिए मांगे। रोज एक तस्बीह पढ़ लें, 2 नफिल पढ़ लें, दिन के किसी वक्त पाक साफ होके ये कर लें। और ये मुख्तलिफ रिवायात में है और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की साथ भी ये मनकूल है कि उन्होंने भी ये बताया और जिसने किया और अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने उनके मसाइल हल किए, उनकी मुश्किलें दूर की और उनकी परेशानियां दूर की। अब एक और मौती है जो आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के दौर में शाम में ताउन की वबा आई, ताउन की बीमारी फैली। सैकड़ों सहाबा, बड़ी बड़ी हस्तियां का विसाल हो गया, शहीद हो गए, बड़ी बड़ी हस्तियां। और उस ताउन की बीमारी में, उसमें एक हदीस मुबारक है कि फरमाया मेरी उम्मत में ये जो ताउन है दुश्मन जिन्नों की तरफ से पहुंचे। मेरी उम्मत को ये दुश्मन ताउन दुश्मन जिन्नों की तरफ से पहुंचेगा। हदीस का मफहूम है। एक बहुत बड़ा मौजू है जो मैं कई बार अपने दर्स में बयान कर चुका हूं और अल्लाह के हबीब ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत से इसकी निशानदही फरमाती है। और नाम उमर जो है ये जिन्नात का इलाज है, नाम उमर जादू का इलाज है, नाम उमर नजर बद का इलाज है। मैं आगे चल के आपको इसके कमालात, फवायद अर्ज करूंगा कि नाम उमर में क्या ताकत है और क्या तासीर। अब एक और मोती है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का अदल और इंसाफ इतना मशहूर था कि अपने तो अपने गैर भी इसकी गवाही देते हैं। सईद बिन अल मुसय्यब से रिवायत है कि एक यहूदी और मुसलमान का मुकदमा पेश हुआ। जब आपने दोनों के मुकदमे को गौर से सुना तो आपने यहूदी के हक में फैसला दे दिया और वो यहूदी इतना खुश हुआ कि इस्लाम कितना खरा, सच्चा और हक मजहब है। और वजाहतन एक बात बताता चलूं कि
کہ حضرت عمر کے دور کے جو بڑے قاضی تھے، چیف جسٹس تھے، وہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم تھے، اور آپ کے ہر خطبے میں وہ اقضاہم علی، آپ جمعے کے ہر خطبے میں ایک لفظ سنتے ہیں، وہ اقضاہم علی، قضاء علی کے پاس ہے، فیصلے۔ اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے مشکل ترین فیصلوں میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کا ساتھ لیتے تھے، اور اللہ پاک جل شانہ نے ان کے سینے کو نور سے اور روحانیت سے ایسا بھرا ہوا تھا کہ حضرت عمر کی پیچیدہ سے پیچیدہ مسائل کو چٹکیوں میں حل فرما دیتے تھے، اور خود حضرت عمر بھی اور سارا مجمع بھی اشش کر اٹھتا تھا۔ تو یہودی کہنے لگا کہ اسلام اتنا سچا مذہب ہے کہ اس نے میرے حق میں فیصلہ کر دیا۔ تو آپ نے فرمایا یہ فیصلہ میں نہیں، ہر اللہ اور اس کے حبیب کا ماننے والا یہ فیصلہ کرے، اور وہ فیصلہ اگر غیر مسلم کے حق میں ہے تو غیر مسلم کے حق میں ہی کرے۔ ایک اور موتی ہے، حضرت عبداللہ بن عمر سے روایت ہے کہ میں نے ایک اونٹ خرید کر چراگاہ میں چھوڑ دیا۔ عمر کے بیٹے حضرت عبداللہ بن عمر، وہ موٹا تازہ ہو گیا، اسے بیچنے کے لیے میں بازار لایا۔ بازار میں حضرت عمر کی نظر میری اونٹ پر پڑ گئی، والد کی۔ پوچھا یہ اونٹ کس کا ہے؟ عرض کیا آپ کے بیٹے کا۔ یہ اونٹ کس کا ہے؟ پھر پوچھا تو عرض کیا حضور میں نے اسے خریدا، چراگاہ میں چھوڑ دیا اور یہ چرتا رہا۔ حضرت عمر نے تنزیہ انداز میں فرمایا امیر المومنین کے بیٹے کے اونٹ کو چراؤ، امیر المومنین کے بیٹے کے اونٹ کو پانی پلاؤ، یعنی تمہارے نوکر ہیں، اور فرمایا اے عبداللہ اسے بیچ کر جس قیمت میں تم نے خریدا تھا اپنے پاس رکھ لو، منافع بیت المال میں جمع کرا دو۔ واہ، انصاف سب سے پہلے گھر سے شروع کیا اور اپنے بیٹے سے شروع کیا۔ سب سے پہلے انصاف گھر سے شروع کیا اور اپنے بیٹے سے شروع کیا۔ اللہ اکبر، کیا عظیم لوگ تھے، کیا عظیم انسان تھے، کیا ہستیاں تھیں جنہوں نے انسانیت کے لیے بہت بڑے سبق چھوڑے۔ اب ایک اور انصاف دیکھیے، شاہ روم کا قاصد آیا، حضرت عمر کی زوجہ نے، آپ کی بیگم نے بیت المال سے 1 درہم قرض لے کر اس کی خوشبو خریدی، اسے بوتل میں ڈال کر قاصد کے ہاتھ شاہ روم کی بیوی کے لیے تحفہ بھیج دیا۔ بادشاہ کی بیوی نے اسی بوتل کو عطر سے خالی کر کے اس میں جواہرات ڈال کر واپس حضرت عمر کی بیوی کو ہدیہ بھیج دیا۔ آپ کی بیگم کے پاس جب پہنچا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ تمام جواہرات نکال کر فرش پر بچھا لیے اور پوچھا یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے سارا ماجرا بیان کیا۔ آپ نے ان تمام جواہرات کو بازار میں فروخت کر دیا، ان کی قیمت میں صرف 1 دینار بیوی کو دے کر باقی رقم ساری بیت المال میں جمع کرا دی۔ حکمرانوں، اور کتنے بڑے حکمران، 3 بر اعظم کے حکمران تھے، 3 بر اعظم کے، اور 3 بر اعظم کے حکمران کی صورتحال یہ ہے کہ ان کے مزاج میں اتنی بڑی احتیاط اور اتنی بڑی کیفیات کہ وہ اپنے آپ کو اس احتیاط سے لے کر چلاتے تھے۔ اب ایک وظیفہ اور ایک عمل، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیصر روم نے ایک خط لکھا۔ روم کے بادشاہ سپر پاور تھے، قیصر اور کسرا، قیصر روم، کسرا ایران، سپر پاور تھے۔ خط لکھا کہ مجھے دائمی درد سر سے نجات کے لیے آپ کے پاس کوئی دوا ہو تو بھیج دیں۔ آپ نے ایک ٹوپی بھیج دی۔ شاہ روم جب اس ٹوپی کو پہنتا تو درد سر ختم ہو جاتا، جب اتارتا تو درد پھر شروع ہو جاتا۔ آخر اس نے ٹوپی کو کھولا تو اس میں سے ایک کاغذ نکلا، جس کاغذ پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہو۔ آپ بھی لکھ لیں، اور میں نے یہ عمل کئی لوگوں کو بتایا۔ صرف ایک بار لکھنا ہے اور اس کے حرف جدا رکھنے ہیں، با علیحدہ، سین علیحدہ، میم علیحدہ۔ بسم اللہ کے 19 حروف ہیں، تو میں اس کی تاثیر کو زیادہ کرنے کے لیے ایک عمل بتایا کرتا ہوں۔ با کو 19 بار لکھیں، سین کو 19 بار لکھیں، میم کو 19 بار لکھیں، پھر اس طرح الف، لام، اللہ، ہر حرف کو 19 بار لکھیں جدا جدا۔ پھر الرحمن ہے، اس کا الف علیحدہ، لام علیحدہ، اس کی را علیحدہ، میم علیحدہ، نون علیحدہ۔ الرحیم ہے، جدا جدا لکھیں، ہر حرف کو 19 بار۔ یہ چھوٹا سا نقش بنا لیں،
دماغ کی کمزوری، یادداشت کی کمزوری، دائمی نزلہ، نظر کی کمزوری اور پرانا درد سر، کسی بھی ٹینشن، انزائٹی، اسٹریس، ذہنی دباؤ، اعصابی کھچاؤ یا کسی بیماری کی وجہ سے اگر ہے تو بہت زبردست چیز ہے اور بہت کمال چیز ہے۔ اس تعویذ کی آپ سب کو اجازت ہے اور آپ کسی کو بنا کے دے دیں، اجازت ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فیضان ہے۔ ہمارے پاس تو اصحاب رسول اور آل رسول اور اولیاء صلحہ کا فیضان، ہمارے اکابر کا فیضان ہے اور ہم سب کے سب اس کو بانٹنے والے ہیں۔ ایک انوکھی بات جو میں آپ کو عرض کروں گا، یہ تعویذ کی بات تو میں نے اجازت بھی دے دی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں کوفہ کے گورنر حضرت سعد بن ابی وقاص کو فرمان بھیجا کہ نزلہ کی کمان میں عراق کے شہر حلوان پر ایک لشکر بھیجے اور 300 سوار دے دیے۔ مسلمانوں کو فتح ہوئی، مال غنیمت حاصل ہوا۔ حضرت نزلہ سامان لشکر سمیت واپس آ رہے تھے، راستے میں نماز عصر کا اخیر وقت ہو گیا اور سورج غروب ہونے کے قریب ہوا تھا، تو آپ نے قیدیوں اور مال غنیمت کو وہاں رکھا، اذان دی، شروع کی، عصر کی اذان شروع کی۔ جیسے آپ نے اللہ اکبر فرمایا تو اچانک پہاڑ میں سے آواز آئی، اے نزلہ، تو نے اللہ کی خوب عظمت بیان کی۔ اور جب انہوں نے اشہد ان محمد الرسول اللہ، تو پہاڑ سے آواز آئی، یہ وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم جن کی بشارت حضرت عیسیٰ نے دی تھی، انہی کی امت پر قیامت قائم ہوگی، یعنی وہ آخری رسول ہوں گے۔ پھر آپ نے حی علی الصلاۃ تو فرمایا مبارک ہو جو نماز کی طرف چل کر گیا اور پابندی کی۔ حی علی الفلاح تو آواز آئی، جس نے اسے مان لیا وہ واقعتاً کامیاب ہو گیا۔ اور خیر میں جب آپ نے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ تو آواز آئی، یا نزلہ، تم نے اخلاص کی تمام منازل طے کر لی اور اللہ نے تم پر جہنم کی آگ حرام کر دی۔ اذان ختم ہو کے سیدنا نزلہ آپ کے ساتھیوں نے پوچھا، اے اللہ کے بندے، تم پر اللہ رحم فرمائے، تم کون ہو؟ جن ہو، انسان ہو، کوئی فرشتے ہو یا کوئی اللہ کا پوشیدہ بندہ؟ تیری آواز تو ہم نے سنی ہے، اے اللہ کے بندے اپنا چہرہ ہی دکھا دے، ہم نبی آخر زمان کے ساتھی اور حضرت فاروق اعظم کے لشکر کے ساتھی ہیں۔ اچانک پہاڑ کی چوٹی پھٹی، ایک شخص باہر نکلا، اس کا سر اور داڑھی بہت سفید ہو چکے تھے، اس نے صوف کا لباس یعنی موٹے دھاگے کا، اونی دھاگے کا لباس پہنا ہوا تھا، اسی صوف سے صوفی ہوتا ہے۔ اس نے سلام کیا، ہم نے جواب دیا، میں کون ہوں؟ تو کہنے لگا، میرا نام ذریت بن برشملہ ہے، میں اللہ کے پاکیزہ بندے حضرت عیسیٰ بن مریم نے مجھے پہاڑ میں ٹھہرایا تھا، ان کی طرف سے ٹھہرا ہوا، ان پاکیزہ بندوں کی طرف سے، اور آسمانوں سے وہ دوبارہ جب نازل ہوں گے قرب قیامت میں تو میرے زندہ رہنے کے لیے اللہ سے دعا کی تھی۔ آپ لوگ حضرت امیر المومنین کو جب خدمت میں پہنچے تو انہیں میرا سلام عرض کریں اور یہ عرض کریں کہ اے عمر، حکومت کو سیدھا رکھے، لوگوں کے قریب رہے، قیامت قریب آ گئی۔ اے عمر، جب یہ باتیں امت محمدیہ میں پیدا ہو جائیں پھر دنیا سے چلے جانے میں عافیت سمجھیں۔ کون سی باتیں؟ جب بے حیائی عام ہو جائے، مرد مردوں سے، عورتوں عورتوں سے۔ دوسرا، جب لوگ اپنا نسب بدلنے لگے،